इमरान खान इज़ कमिंग बैक। और ये बात मैं नहीं कर रहा बल्कि ये पाकिस्तान के वो तमाम बड़े बड़े सहाफ़ी कर रहे हैं कि जो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर इमरान खान के केसेस की समाअत को ना सिर्फ अदालतों के अंदर जाकर सुनते हैं बल्कि उनके तज्ज़िये पाकिस्तान के बड़े बड़े न्यूज़ चैनल्स के ऊपर फिर चलाए जाते हैं, क्योंकि वो अदालत के अंदर खड़े होते हैं। वो जजेस के रिमार्क सुनते हैं, वकला के रिमार्क सुनते हैं, वो उनकी बातें सुनते हैं, उनके पॉइंट सुनते हैं, गवाहों की चीज़ें देखते हैं और उसके बाद जो कंक्लूजन होता है वो मीडिया के ऊपर आकर बताते होते थे। और यही वजह है कि शायद जो पैमरा है उसने अब पाबंदी लगा दी कि जी कोई भी किसी भी किस्म की जो अदालती समातें हैं उनकी कवरेज नहीं की जाएगी, उनके ऊपर तज्जिया नहीं दिया जाएगा, उनकी रिपोर्टिंग नहीं की जाएगी, उनकी बातें बाहर नहीं आएंगी, जो जजेस रिमार्क्स देंगे वो बाहर नहीं आएंगे, जो वकला रिमार्क्स देंगे वो बाहर नहीं आएंगे, जो बहस होगी वो बाहर नहीं आएगी, वो जो गवाहों की बातें होंगी उनको सामने नहीं लाया जाएगा। अब ये सारी चीज़ों के ऊपर पाबंदी लगी हुई है, मगर ये जितने भी अहम तरीन लोग हैं, अहम तरीन जो सहाफ़ी हैं जो अदालतों के अंदर जाते हैं, तो अब उन्होंने वाज़ेह तौर के ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर, फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम के ऊपर हर जगह ये लिखना शुरू कर दिया है कि जी कम इमरान खान इज़ कमिंग बैक, आई के इज़ बैक, इमरान खान वापस आ रहा है। और फिर अगर हम थोड़ी सी चीज़ों को देखें, जिस तरह से मामला चल रहे हैं, जिस तरह से सेटिंग्स चल रही हैं, तो यकीन जानिए कि ऐसा लगता है कि इमरान खान वाकई वापस आ रहा है, क्योंकि इमरान खान पर देखे 3 बड़े बड़े केसेस थे। एक तो केस उनमें से मुकम्मल तौर के ऊपर उड़ गया और ये सबसे खतरनाक केस माना जा रहा था ये इमरान खान के लिए, यानी कि ऐसा कि आर्टिकल 6 इसके ऊपर लगा हुआ था। ये केस इमरान खान के ऊपर सबसे ज़्यादा सख्त था, इसको माना जा रहा था। और कहा यह गया था, यानी कि केस ये था कि इमरान खान ने असम्बलियाँ तोड़कर, असम्बलियाँ तहलील करके मुल्क से गद्दारी की है। ये केस बेसिकली एक वकील ने दायर किया था और फिर बाद में उस वकील का कत्ल हो गया था। अच्छा, जिस वकील ने अब ये केस किया वो जब कत्ल हो गया तो एक नया वकील आया, उसने इस केस की पैरवी की। और दिलचस्प बात ये है कि वो जो वकील कत्ल हुआ था उसको भी FIR के अंदर नामजद कर दिया गया, यानी कि इमरान खान के अंदर नामजद कर दिया गया कि जी इसके कत्ल के अंदर भी इमरान खान था, इसको कत्ल करवाने में भी इमरान खान था। अंदाज़ा लगा लीजिए। और बलोचिस्तान हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे उनको बताया गया कि यानी कि ये जो मामला थे ये सारे ऐसे नहीं थे कि इमरान खान इसके अंदर मुलविस होता, बल्कि ये ख़ानदानी दुश्मनी थी। और फिर जो सबूत आए, जो पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की थी, उसके अंदर भी ये बताया गया था कि ये ख़ानदानी दुश्मनी के ऊपर कत्ल हुआ है, इमरान खान ने इसको कत्ल नहीं करवाया। तो उसके बाद अब जो सिचुएशन है वो बड़ी दिलचस्प बनी हुई है इस केस के अंदर, यानी कि इमरान खान को जो सिर्फ बोग्स के अंदर और नफरत के अंदर डाला गया था, तो ये मामला अब खत्म हो गया। और इस केस के ऊपर जो आर्टिकल 6 लगाने की बात की जा रही थी अब वो भी खत्म हो गई, यानी कि इस केस से आप यूँ समझिए कि इमरान खान को ऊपर आर्टिकल 6 लगाने, इमरान खान को गद्दार क्लियर करने, इमरान खान के असम्बलियाँ तोड़ने के जो फैसले थे उसको कंडेम करने के हवाले से जो कोशिश की जा रही थी, मुकम्मल तौर पर ये केस फारिग हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। और अब इस केस के अंदर से कुछ भी नहीं निकल सकता, ये केस इमरान खान के ऊपर से खत्म हो गया। अच्छा, इसके बाद जो 2 और केस हैं, एक साइफर केस है और दूसरा तो तोशाखाना केस है, इसके अलावा और जो इद्दत केस है, अब इनके हवाले से भी बड़ी अच्छी और बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई हैं, जो थोड़ी थोड़ी आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पिछले 24 घंटे बड़े अहम रहे और रात गए जो चीज़ें हुई हैं वो सुनकर तो आपको यकीनी तौर पर बड़ी खुशी भी होगी कि पाकिस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अब जो इमरान खान के लिए हालात थे, अब जो इमरान खान के लिए सिचुएशन थी वो बेहतर होती चली जा रही है, वो जो चीज़ें थी वो ठीक होती चली जा रही हैं और मामलात जो हैं अब वो इन लोगों के हाथ से निकलते जा रहे हैं कि जो इमरान खान को फंसाना चाहते थे। अब क्या कुछ हुआ है ये मैं जानने से पहले, अगर आपने हमारी इस वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया है, अगर आपने बगा फैक्ट्स फेसबुक पेज को अब तक फॉलो नहीं किया है, तो हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगर आप हमारी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं, हमारे यूट्यूब चैनल बगा फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। और याद रखिएगा कि आपके इस मामूली से क्लिक से आपको फ़र्क नहीं पड़ता, आपके लिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, लेकिन हमें बड़ा सपोर्ट करता है, बड़ा कॉन्फिडेंस देता है, बड़ा एतमाद देता है कि जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसको सपोर्ट करने के अंदर हम भी अपना हिस्सा डालते हैं, आप भी अपना हिस्सा डालिए। तो हमारी इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और हमारी इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन ग्रामी जो सिचुएशन बनी हुई है वो ये है, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि साइफर केस का फैसला जो है वो अब 28 मई को आने जा रहा है, यानी कि इस हवाले से जो गुल हसन साहब हैं, जस्टिस गुल हसन और जस्टिस जो आमिर फारूक हैं, वो साइफर केस सुन रहे थे और इस हवाले से चीज़ें जो हैं वो बड़ी ज़बरदस्त हुई हैं। क्योंकि अब देखें कि इद्दत और साइफर केस में जो मेन वकील था वो तो पेश ही नहीं हो रहा था, वो तो आ ही नहीं रहा था। रिजवान अब्बासी साहब जो हैं बड़े महंगे वकील हैं और वो इसके अंदर पेश ही नहीं हो रहे थे। और इद्दत केस के अंदर तो उनको बड़ा ज़्यादा अहम माना जा रहा था, क्योंकि खबर मानिका जो है, देखिए बात ये है कि इसका खबर मानिका के ये पर्सनल ज़ाती वकील थे, यानी कि ये इद्दत केस के अंदर खबर मानिका ने करवाया हुआ था और हुकूमत ने एक अलहदा से वकील किया हुआ था। इद्दत केस के अंदर बेसिकली 2 वकील थे इमरान खान के खिलाफ, एक खबर मानिका का अपना और एक जो इद्दत केस के हवाले से जो सरकारी वकील था वो था। अब जो वो अपना केस था, अपना जो रिजवान अब्बासी उनका अपना जो वकील था, अब वो कभी उसकी बारे में ये खबर आ जाती जी तबीयत ख़राब है, अब उसके बारे में ये बार बार कहा गया कई पेशियों के ऊपर जी वो तो मुल्क से बाहर है। और फिर इमरान खान के वकील ने जिस तरह से दलाइल दिए हैं, जिस तरह से बातें की हैं, और फिर अब ये देख लीजिए कि ये जो इद्दत केस था ये बेसिकली तो अब खबर मानिका ने चलाया हुआ है, लेकिन उससे पहले ये एक आम शहरी ने जिसको कोई जानता था नहीं था उसने रजिस्टर्ड करवाया था और उसने ये दावा किया था कि जी इमरान खान ने तो इद्दत के अंदर ही निकाह कर लिया है। तो उसके बाद वो जो बंदा था
وہ سائڈ پر ہو گئے. یعنی کہ پھر عدالت نے کہا کہ ایسے تو کوئی بھی کسی کے بارے میں آ کے نہیں کہہ سکتا, کوئی کیس نہیں کروا سکتا ہے, تو یہ کیس نہیں چلایا جا سکتا. اس کے بعد کیا ہوا, خاور مانیکا کو اٹھا لیا گیا. خاور مانیکا کو جب اٹھایا گیا تو 3 دن بعد وہ منظر یہاں پہ آیا, تو اس نے کہا جی یہ کیس تو میں لڑوں گا, میری بیوی نے تو بڑا غلط کیا ہے, میری بیوی کو تو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. پھر خاور مانیکا صاحب میدان میں آئے, انہوں نے وہ کیس اپنے ہاتھ میں لیا, اور وکیل وہی رہا, یعنی کہ وکیل وہی رضوان عباسی ہی رہا کہ جو اس سے پہلے اس عام شہری کا وکیل تھا, اس کے ذریعے کیس لڑا تھا. اب وہی وکیل رہا اور وہ کیس لڑتے رہے. اب جب یہ کیس لڑتے رہے تو عدالت نے کہا کہ تم 5 سال سوتے رہے تھے, کہ 5 سال تو یہ تمہاری بیوی اس کے ساتھ رہی ہے, تم سوتے رہے تھے, اس وقت تمہیں نہیں, تمہاری غیرت نہیں جاگی, اس وقت تمہیں نہیں پتہ چلا کہ تمہاری بیوی نے تمہارے ساتھ کیا کر لیا. اور پھر یہ دیکھ لیجئے کہ جو ملازم تھے ان کی جو گواہیاں, یعنی کہ کتنے گھٹیا طریقے سے یہ کیس لڑا گیا تھا, کتنے گھٹیا طریقے سے یہ کیس کیا گیا تھا. پھر وہ جس کار میں آیا تھا اس کار کا نمبر پلیٹ جو تھی وہ بھی جعلی تھی, وہ کار بھی جعلی تھی, اس کا ڈرائیور جو تھا وہ بھی جعلی تھا. یعنی کہ یہ ساری چیزیں ہوتی رہی تھی, تماشا بنتا رہا تھا. اور پھر اب یہ دیکھ لیجئے کہ ان کی جو بیٹیاں تھیں خاور مانیکا کی, بشرا بی بی کی, ان کی ویڈیوز آتی رہیں, وہ اپنی ویڈیوز بنا کے پیش کرتی رہیں, سوشل میڈیا کو ڈالتی رہیں کہ ہم عدالت جانا چاہتی ہیں, ہم عدالت کو بتانا چاہتی ہیں کہ ہماری جو والدہ ہیں وہ کریکٹر لیس نہیں ہیں, وہ بڑی ویل کریکٹر ہیں, ان کا بڑا اچھا کریکٹر ہے, ان کے اوپر یہ الزامات لگائے گئے ہیں کہ انہوں نے عدت کے اندر نکاح کر لیے. ایسی کوئی بات نہیں تھی, ایسی کوئی سچویشن نہیں ہوئی تھی. وہ عدالت کے اندر آنا چاہتی تھیں مگر ان کو عدالت کے اندر نہیں آنے دیا گیا. بہرحال ان کی جو ویڈیوز تھیں وہ سامنے آ گئیں, اور اس کے بعد جو سچویشن ہوئی وہ بڑی زبردست ہو گئی. یعنی کہ آپ اندازہ لگا لیجیے کہ اس کیس کو بھی لٹکانے کی بار بار کوشش کی جاتی رہی. سرکاری وکیل نے کہا کہ پہلا سرکاری وکیل تھا عدت کیس کا, اس نے تو کہا تھا کہ جی یہ کیس تو بند ہی نہیں سکتا, یہ کیس تو چل ہی نہیں سکتا, یہ تو کوئی بھی, یعنی کہ عدت کیس کے اندر تو کوئی بھی اسی طرح کوئی بھی آ کے کسی کے بارے میں بات نہیں کر سکتا ہے. تو اس کے فوراً بعد ہی کیا ہوا, اس کو اٹھا دیا گیا اور ہٹا دیا گیا, اور اس کی جگہ ایک نیا پروسیکیوٹر لایا گیا. اب وہ جو دوسرا آیا وہ بڑے زبردست طریقے سے کیس لڑتا رہا, بڑا دھواں دھار تقریریں کرتا تھا کہ جی اسلام کو نقصان پہنچا دیا, آئین کو نقصان پہنچا دیا, قانون کو نقصان پہنچا دیا, عمران خان کو کسی صورت نہیں چھوڑا جانا چاہیے. بہت باتیں وہ کرتا رہا مگر کچھ بھی اس میں سے نکلا کچھ بھی نہیں. وہ کیس لڑتا رہا. رضوان عباسی جو تھے وہ کبھی پیش ہو جاتے تھے, کبھی نہیں پیش ہوتے تھے. اور اب 29 مئی کو اس کیس کا فیصلہ سنانے کی تیاری کر لی گئی ہے, اور پاکستان کے بڑے بڑے جو ماہرین ہیں, سیاسی ماہرین ہیں, گرو گھنٹال ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو خاور مانیکا تھا اس نے جو بدنامی اٹھانی تھی وہ اس نے اٹھا لی, اور اب مزید اس کے حصے میں بدنامی آئے گی, کیونکہ اس کیس کے اندر کچھ تھا ہی نہیں, تو اس کیس میں بھی عمران خان بری ہو جائیں گے. اچھا, اس کے بعد اب یہ دیکھیے کہ 28 مئی کے حوالے سے بھی بڑا اہم دن مانا جا رہا ہے, کیونکہ سائفر کیس اس دن بری ختم ہو جائے گا. بالکل اس سائفر کیس کے اندر کچھ نہیں بچا. پروسیکیوٹر نے جب یہ مان لیا ہے کہ یہ جو عمران خان کے خلاف سزا ہوئی تھی وہ غلط ہوئی تھی, پروسیکیوٹر اب یہ کہتا نظر آتا ہے, یعنی کہ کچھ دلائل اور ثبوت تو ان کے پاس ہے نہیں, اور مجھے کہتا ہے جی ٹرائل ٹھیک نہیں ہوا تھا تو دوبارہ ٹرائل کر لیں. جج نے کہا کہ کیا بے وقوف والی بات ہو گئی ہے کہ آپ دوبارہ ٹرائل کریں, یعنی کہ ایک بندے کو آپ لوگوں نے 3 ہفتے کے اندر سزا سنا دی, اس کے اوپر سزائے موت ہو سکتی تھی سائفر کیس کے اندر, اور اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی دوبارہ ٹرائل چلا لیں. اور وہ اسی لیے دوبارہ ٹرائل چلانے کا کہہ رہے ہیں کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اس کیس میں کچھ ہے نہیں, اور یہ کیس بھی اب بہت جلد فارغ ہو جائے گا. انشاءاللہ پاکستانی قوم جو ہے 28 مئی کو یہ خوشخبری سنے گی کہ سائفر کیس بھی اڑ گیا. اچھا, اب اس کے بعد آپ یہ دیکھ لیجئے کہ عمران خان جو ہے انہوں نے جو کہا تھا کہ مجھے جو جتنا بھی تم لوگ پریشانی میں ڈالنا چاہو گے, جتنا بھی میرے خلاف ہوگے, میں اتنا ڈٹ کے کھڑا ہوں گا. تو اب جو سارے گواہ عمران خان کے خلاف تھے, سارے کیس تھے, وہ سارے فارغ ہوتے جا رہے ہیں. توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی ضمانت ہو چکی ہے. سائفر کیس جو ہے وہ 29 مئی کو, 30 مئی کو عمران خان خود عدالت کے اندر پیش ہو رہے ہیں. سوری سائفر کیس جو ہے وہ 28 مئی کو, اس کے بعد عدت کیس جو ہے وہ 29 مئی کو, اور 30 مئی کو عمران خان خود عدالت کے اندر نیب کیس کے اندر پیش ہوں گے. اور پھر جو خوشخبریاں ہیں وہ انشاءاللہ پاکستانی عوام کو, پاکستان تحریک انصاف کو ملیں گی. کیونکہ دیکھیے اب اس طرح سے عدلیہ کا مسلسل مذاق نہیں اڑایا جا سکتا, اس طرح سے عدلیہ کو مسلسل خراب نہیں کیا جا سکتا, اس طرح سے عدلیہ کا مسلسل غیر قانونی استعمال کرنے کی کوشش نہیں کی جا سکتی کہ جس طرح سے کی گئی, کہ یعنی کہ جھوٹے کیس کروائے گا. 200 کیس آپ سنیے, سوچئے کہ جس بندے کے اوپر کروا دیے گئے ہوں, عمران خان کے اوپر 200 کیس کروائے گئے تھے, مگر نتیجہ کیا نکلا, رزلٹ کیا نکلا, کچھ بھی نہیں نکلا. اس کے اندر سے کچھ بھی عمران خان کے خلاف یہ نہیں نکال پائے ہیں. اور بار بار جو یہ کہا جاتا رہا عمران خان نے تو غداری کر دی, عمران خان تو ایک فتنہ ہے. جیسے آپ دیکھیے کہ مریم نواز کے اور رانا ثناء اللہ کے جو بیان آیا کرتے تھے کہ جی عمران خان کو تو ہر صورت ختم کر دینا چاہیے, یہ تو بہت بڑا فتنہ ہے, اس فتنے سے پاکستان کی جان چھڑوا دینی چاہیے. تو اب اس چیز کو دیکھیے کہ ان سارے معاملات کو اس نہج تک پہنچا دیا گیا کہ اب وہی رانا ثناء اللہ بار بار کہتا نظر آ رہا ہے کہ جی ہم سب کو اکٹھے مل کر بیٹھنا چاہیے. اگر عمران خان کے خلاف اب خسروں کو استعمال کرنے کی نوبت آ گئی ہے تو پھر آپ عمران خان سے صلح کر لیجئے. حامد میر کے اندر پروگرام کے اندر بیٹھ کے انہوں نے یہ باتیں کی. تو اب عمران خان کو جیتتا ہوا دیکھ کر اب رانا ثناء اللہ جیسا بندہ بھی یہ کوشش کر رہا ہے, یہ خواہش کر رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان کو منا لیں, کسی نہ کسی طرح عمران خان کے ساتھ. کیونکہ دیکھیے رانا ثناء اللہ کو اب وزارت جو ملی ہے وہ ملی ہے نواز شریف کے کہنے کے اوپر, نواز شریف کی خواہش کے اوپر. اور نواز شریف اس وقت بنا ہوا ہے بالکل کھرا اینٹی اسٹیبلشمنٹ. اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ بننے کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف کو پتہ چل گیا کہ جی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بنیں گے تو ہی کوئی ہماری عزت بچے گی,
सियासत बचेगी और नवाज जो राणा सनाउल्लाह है उसको यूटिलाइज किया जा रहा है और मामलात जो है अब वो चलाने की कोशिश की जा रही है। अब अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के हालात के ऊपर रहम फरमाए और इमरान खान को जल्द अज जल्द कैद से रिहाई दे। अगर आप भी इमरान खान के लिए होने वाली इस दौर में शामिल होना चाहते तो हमारे इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा।